तमाम दोस्त आप को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, पाकिस्तान की सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल मुसलसल तलातुम ख़ेज़ है। हर रोज़ कोई ना कोई नई ख़बर हमें सुनने को मिलती है। आज भी ताज़ा तरीन ख़बर यह है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने सदर आरिफ अलवी को एक ख़त लिखा है, जिसमें उन्होंने सदर की तवज्जो उन बयानात की तरफ दिलवाई है जो फ़ौज के साबिक़ सरबराह जनरल क़मर जावेद बाजवा ने मुबैना तौर पे अपने इंटरव्यूज़ में दिए, और उसमें उन्होंने एक लिहाज से एतराफ़ किया कि उन्होंने इमरान ख़ान हुकूमत के ख़ात्मे में कलीदी किरदार अदा किया। कबल इसके कि हम इस मौजू की तफसीलात में जाएँ, आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को ज़रूर शेयर करें दोस्तों के साथ और उन्हें सब्सक्राइब करने की रिक्वेस्ट भी करें। तो जनाब, इमरान ख़ान ने अपने ख़त में सदर आरिफ अलवी को लिखा है कि आप मुख्तलिफ़ ज़राए इब्लाग़ के ज़रिए उन्हें अब तक जो ख़बरें मिली हैं उसमें जनरल बाजवा ने एतराफ़ किया है उनकी हुकूमत को गुज़श्ता साल अप्रैल में हटाने में अपने किरदार के हवाले से, और ये कि इस तरह वो अपने हल्फ़ की ख़िलाफ़ वर्जी के मुर्तकिब हुए हैं, जिसका ये मतलब है कि आइन के आर्टिकल 6 के तहत उनके ख़िलाफ़ मुकदमा चल सकता है। लेकिन मुकदमा कौन बनाएगा? वो तो ज़ाहिर है हुकूमत वक्त बनाती है। लेकिन अगर हुकूमत वक्त उसी जनरल बाजवा की मदद से बरसर इक़्तिदार आई हो और उसमें ज़ाहिर है उस वक्त की फ़ौजी क़यादत भी शामिल थी, तो क्या वो हुकूमत एक फ़ौज के साबिक़ सरबराह के ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा दायर कर सकती है? वो आपने ये भी देखा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के मामले में क्या हुआ, किस तरह उनको बचा के पहले मिलिट्री हस्पताल में रखा गया, फिर सिंध हाई कोर्ट के ज़रिए उनको रिलीफ़ दिलवाई गई और वो फिर मुल्क से बाहर जाने में कामयाब हुए। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, वो एक किस्सा पारीना हो चुके हैं। लेकिन अभी हम जो ज़िक्र कर रहे हैं वो है जनरल क़मर जावेद बाजवा का, और इसके साथ साथ इमरान ख़ान और उनके साथियों के ख़िलाफ़ जारी जो कैंपेन है। अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत से पर्त खुल रहे हैं उन तमाम हालात व वाक़यात के जो गुज़श्ता 12 महीने के दौरान हुए। उसमें सबसे बड़ा सबूत साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद ख़ाक़ान अब्बासी की तरफ से आया है। उन्होंने अपने जियो न्यूज़ के इंटरव्यू में ये कहा है कि जनरल बाजवा दरअसल रिटायर होने से पहले एक और एक्सटेंशन यानी अपने ओहदे में एक और तोसी चाह रहे थे, और मज़े की बात यह है कि उस तोसी में उनके बकौल सिर्फ़ और सिर्फ नवाज़ शरीफ मुखालिफ थे, बाकी मुस्लिम लीग के अक्सर लोग इसके हामी थे। यानी इसका क्या मतलब हुआ कि शहबाज शरीफ साहब मौजूदा वज़ीर आज़म भी जनरल बाजवा को एक और एक्सटेंशन देने के हामी थे। यानी उनको, आपको मालूम है 2019 में एक तोसी मिली थी 3 साल के लिए, और वो भी पार्लियामान के ज़रिए हुई थी, और एक बार फिर वो ये तोसी हासिल करना चाह रहे थे। उसमें दिलचस्प बात ये थी कि 9 और 16 नवंबर के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पहले 9 नवंबर को पहुंचे थे मिस्र। वहाँ पे एक मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से कॉन्फ्रेंस थी। कॉन्फ्रेंस के बाद वो जब वापस आए तो चंद घंटे के लिए लंदन गए, मतलब प्लान के मुताबिक, लेकिन वो जनाब वहाँ ठहर ही गए। वापसी उनकी 16 नवंबर को हुई थी। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि ख़तरा ये पैदा हो गया था, बिलवास्ता तौर पे पैगाम रसानी ये हुई थी जनरल बाजवा और उनके साथियों की तरफ से, हो सकता है मार्शल लॉ लग जाए, हो सकता है हुकूमत का ख़ात्मा हो जाए, और उनको ये डर था कि अगर हम वापस आ गए और हुकूमत का ख़ात्मा हो गया तो फिर ज़ाहिर है दोबारा फंस जाएंगे। फिर वो टीटी के मुकदमात और ना मालूम कितने मुकदमात थे वो भी असर नौ रिवाइव हो सकते हैं। उस ख़तरे के पेश नज़र शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता साल नवंबर में तकरीबन 1 हफ़्ता मुल्क से बाहर गुजारा। वो तो अल्लाह भला करे, मालूम नहीं PMLN के लोग थे कौन थे जिन्होंने साबिक़ फ़ौज के साबिक़ सरबराह की ज़ाती प्रॉपर्टीज़ के हवाले से मालूमात अहमद नूरानी जो मारूफ़ सहाफ़ी हैं उनके ज़रिए लीक करवा दी। तो जब वो तफसीलात वापस आ गई तो उस वक्त फिर तलाश शुरू हुई कि ये मालूमात लीक किसने की हैं। पाकिस्तान के निज़ाम के मुताबिक FBR के जो VVIP लोग होते हैं उनकी टैक्स की मालूमात की एक्सेस, पहुँच
صرف 12 افراد کے پاس ہے، ان میں سے 8 افراد آرمی کے ہیں، 4 افراد فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ہیں۔ تو اس وقت ایک قربانی کا بکرا فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے کچھ لوگ بنے تھے جن کے خلاف ابھی بھی بظاہر مقدمات چل رہے ہیں، لیکن قصہ مختصر یہ کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ کے گھرانے کے حوالے سے یہ خبریں باہر آئیں کہ انہوں نے انکم ٹیکس میں کیا جمع کروایا، اپنے جو اثاثے کیا کیا دکھائے اور کتنا اضافہ ہوا ان کا 6 سال کے عرصے میں، اس کے بعد جنرل باجوہ ٹون ڈاؤن ہو گئے اور انہیں ظاہر ہے اس کو انگریزی میں کہتے ہیں لیم ڈک، یعنی اس کے بعد وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں۔ پھر آپ نے دیکھا کس طرح جنرل عاصم منیر کو بالآخر پھر فوج کا سربراہ بنایا گیا۔ تو اس حوالے سے شاہد خاقان عباسی نے جو بات کی ہے وہ اس کے بعد تو اب بنتا یہ ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ خاموشی کے ساتھ پر منظر عام سے پیچھے ہٹ جائیں، کیونکہ آپ دوستوں کو بلا کے اپنا بیانیہ اگر خود لوگوں کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان بہت خراب تھا، یہ بہت اچھے تھے۔ پھر عمران خان نے تو اپنے صدر کے نام خط میں یہ بھی کہا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ، بلکہ جاوید چودھری صاحب کے ساتھ ان کا جو مبینہ انٹرویو تھا اس میں بھی یہ بات آئی کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ عمران خان اور پی ٹی آئی اب پاکستان کے لیے خطرناک ہو رہی ہے، لہٰذا ہم نے ان کو ہٹانے کا فیصلہ کیا، اور یہ فیصلہ میرا خیال ہے ستمبر 2021 میں کسی وقت ہو گیا تھا۔ اختلافات کا سلسلہ اس سے پہلے ہی شروع تھا۔ تو یہ ایک بڑی سنجیدہ صورتحال بن گئی ہے فوج کے سابق سربراہ کے لیے، ایک بڑا امتحان بن گیا ہے صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ خود فوج کے لیے کہ کس طرح فوج کے ایک سابق سربراہ نے اپنے عہدے کے وقار کو گھٹایا۔ کیسے؟ مثلا ان کے حوالے سے ان سے یہ بات منسوب کی گئی ہے کہ میرے پاس عمران خان کی ویڈیوز ہیں، ایسی ویڈیوز ہیں کہ جو اگر منظر عام پر آ جائیں تو عمران خان کی اصلیت سامنے آ جائے گی۔ تو آپ دیکھیے کہ کیا یہ فوج کے سربراہ کو، سابق سربراہ کو یہ زیب دیتا ہے اس نوعیت کی باتیں کرنا؟ اس سے ان کی تو نوکری ختم ہو گئی ہے، انہوں نے جو اپنا بنانا تھا بنا لیا، اب اللہ ان کا بھلا کرے۔ لیکن کیا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے فوج کا ادارہ مزید بدنام ہوتا رہے؟ یہ ایک بڑی تشویشناک اور صورتحال ہے، لمحہ فکریہ ہے پاکستان کی مسلح افواج کے لیے، سربراہ حکومت کے لیے اور فوج کے سربراہ کے لیے۔ ساتھ میں شاہد خاقان عباسی نے یہ بات بھی کہی کہ کہ عمران خان کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آئین کے مطابق آپ کوئی بھی انتخابات ہوں 90 دن کے اندر اندر آپ کو کرانے ہی کرانے ہیں، جبکہ دوسری طرف خبریں یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان کو نااہل کرنے کی بڑی زور شور سے تیاریاں جاری ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے تو کچھ دن پہلے 2-3 دن پہلے کہا تھا کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نے اس کی مخالفت کی ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ انتخابات وقت پہ ہو جانے چاہیے۔ ساتھ میں سوال یہ سب سے بڑا اٹھتا ہے کہ کیا اگر عمران خان کو آپ نے نااہل کر بھی دیا تو کیا اس کو آپ عوام کے ذہنوں سے بھی نکال سکیں گے؟ کیا اس بیانیے کو عوام کے ذہنوں سے نکال سکیں گے جس سے آپ اتفاق کریں نہ کریں لیکن وہ عوام کے ذہنوں میں، کم از کم ان کے چاہنے والوں کے ذہنوں میں اور دلوں میں گھر کر گیا ہے؟ وہ اتنی آسانی سے مٹنے والا نہیں ہے۔ آپ جو مرضی کر لیں، پاکستان میں سیاسی استحکام صرف اسی وقت آئے گا جب تمام سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھیں، یہ محض آرائی کی سیاست چھوڑیں۔ عمران خان کو صبح دوپہر شام انہوں نے بدنام کرنے کا، ڈسکریڈٹ کرنے کا لگتا ہے کوئی ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے، تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ کیا اس طرح آپ عمران خان کو بدنام کر دیں گے، منظر عام سے ہٹا دیں گے؟ ایسا ہوگا نہیں، بلکہ عمران خان کے خلاف جتنے بھی اقدامات ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے رائے عامہ عمران خان کے خلاف جانے کی بجائے پی ڈی ایم اور اس کے جتنے بھی کولیشن پارٹنرز ہیں ان کے خلاف جا رہی ہے۔ لہٰذا آپ کو سوچنا ہوگا کہ پاکستان کی خاطر محض آرائی کو چھوڑیں۔ یہ گرفتاریوں کا سلسلہ، مقدمات کا سلسلہ، یہ جب تک ختم نہیں ہوگا پاکستان میں استحکام نہیں آئے گا، استحکام سیاسی نہیں ہوگا تو پھر معیشت کی صورتحال بھی یوں ہی دگرگوں رہے گی۔